अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे। व्यूअर्स, आज का टॉपिक इंतहाई अहम है क्योंकि जो नौजवान लड़के होते हैं वो बेचारे इस प्रॉब्लम को समझ बैठते हैं कि शायद हमें ये हुआ है। मैं बात कर रहा हूँ पेरोनी डिजीज की, जो कि एक ऐसा मसला होता है कि जिसकी वजह से एरेक्टाइल डिस्फंक्शन या होशियारी में भी तकलीफ होती है, इंटरकोर्स यानी इज़्दिवाजी ताल्लुक में भी तकलीफ होती है, उसमें कभी कभी कुछ और मसले भी होते हैं। तो आज हम इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि पेरोनी डिजीज़ क्या होती है, इसकी काजेज़ क्या होती हैं, इसकी वजह से कॉम्प्लिकेशंस क्या होती हैं, और अलामात तो इसकी वाज़ेह होती हैं लेकिन उस पर भी हम बात करेंगे। और साथ में होम्योपैथिक का रोल भी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा कि होम्योपैथिक में क्या मेडिसिन है कि जो इस प्रॉब्लम में हमें हेल्प आउट कर सकती हैं। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। विवर पेरोनीज डिजीज, ये जो हमारा उज़्व मखसूस होता है या स्पीनस जिसको कहते हैं, लिंग कहते हैं, इसमें कभी कभार किसी भी वजह से स्कार टिश्यूज या प्लाक सा बन जाता है, तो जिसकी वजह से जो उसकी एक नॉर्मल सीधापन है या उसकी जो नॉर्मल इरेक्शन है यानी उसकी होशियारी जिसकी वजह से आती है, ब्लड इसमें आता है, तो उसमें हिंड्रेंस सी होती है, रुकावट सी होती है और उसमें एक अजीब सा टेढ़ापन दिखने को मिलता है। और इसी टेढ़ेपन की वजह से ना तो ब्लड की फ्लो प्रॉपर उसमें होती है और साथ में फिर उसके अलावा जो इज़्दिवाजी ताल्लुक है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम दिखने को मिलती है। इसकी अगर हम वजूहात देखें तो इसकी वजूहात में एक बड़ी वजह जो है वो है ट्रॉमा, यानी किसी भी एथलेटिक या गेम्स में ट्रॉमा पड़ गया है, एक्सीडेंट में ट्रॉमा हो गया है, या सेक्सुअल इंटरकोर्स जो इज़्दिवाजी ताल्लुक है उसमें कुछ ज़्यादा ही जज्बाती नोयत की कंडीशन हो गई है जिसकी वजह से पीनस में वहाँ स्कार बन गया, यानी ज़ख़म बन गया और ज़ख़म के बाद उसमें स्कार बन गया है, तो उसकी वजह से ये पेरोनी डिजीज़ हो गई। या वो लड़के जो बहुत ज़्यादा हैंड प्रैक्टिस करते हैं, मुश्तज़नी करते हैं, तो उसमें उनको ज़्यादा ज़ोर की वजह से उसमें ट्रॉमेटिक इंजरी हो जाती है, तो ये भी उसकी एक वजह होती है। इसके अलावा अगर उम्र की ज़्यादती हो गई है या कोई आप ऐसा अंडरवेयर इस्तेमाल कर रहे हैं कि जिसमें आपका जो लिंग है वो बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा सा होता है और मुस्तकिल उसी कंडीशन में रहता है, या बहुत टाइट आप अंडरवेयर पहनते हैं तो उससे भी ये मसला हो जाता है। जेनेटिकली भी होता है कि अगर फोर फादर्स में माँ या बाप की तरफ फोर फादर मेल जो हैं, जो मर्द हजरात हैं, उनमें ये मसला है तो आपको भी हो सकता है। उसके अलावा कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर की वजह से भी ये होता है। इसके अलावा जो प्रोस्टेट कैंसर है उन मरीजों को भी ये मसला हो सकता है, और साथ में ऑटो इम्यून डिजीज़ जो हैं उसकी वजह से भी ये मसला हो सकता है, जैसे लूपस डिजीज़ है उसमें ये मसला हो जाता है। इसके अलावा ऐसे मर्द हजरात जिनको शुगर हो गया हो और उसकी वजह से उनके जो सर्कुलेटरी सिस्टम है या जो आर्टरीज वेन्स हैं उसकी हेल्थ पर, क्योंकि इस पर मेरी ऑलरेडी एक वीडियो में मैंने बात भी की थी कि जो शुगर होता है, हाई शुगर, तो उसमें रगों की सख्ती आ जाती है, तो उसकी वजह से भी प्लाक बन सकता है। उसके अलावा जिन लोगों के ज़ख़म ठीक होने के प्रोसेस में कुछ ख़राबी हो तो उनको भी ये मसला हो सकता है, यानी ऐसे लोग जिनको आपने देखा होगा कि जब भी उनको ज़ख़म बनता है तो उसमें क्लाइड सी बन जाती है, यानी वो जो स्किन होती है वो ज़रा प्रोट्यूबरेंस वाली होती है, तो इसमें भी ये हो सकता है कि अगर उसको पेनाइल कोई इंजरी हो गई है और उसके बाद जो उसका हीलिंग प्रोसेस है उसमें प्रॉब्लम आ गई और फाइब्रस प्लाक बन गया है जिसकी वजह से लिंग में कर्वेचर आ गया है, तो ये भी एक वजह है।
اب ہم چلتے ہیں اور علامات کو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کیا علامات ہوتی ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو ارلیئر بتایا کہ علامات اس کی بڑی سمپل ہیں کہ آپ کو اپنے پینس میں یعنی عضو مخصوص میں آپ کو ایک ٹیڑھا پن نظر آئے گا، جیسے آپ پکچر میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ایریکشن پراپر نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، اس میں سافٹنیس رہے گی یعنی نرمی رہے گی۔ جب اس کی ایریکشن پراپر نہیں ہوگی یعنی ہوشیاری صحیح نہیں آئے گی تو ایسے لوگوں کو سیکشول انٹرکورس یا ازدواجی تعلق میں بہت زیادہ مشکل پیش آئے گی، جس کی وجہ سے اس کی اولاد نہ ہونا بھی آ جاتا ہے، کیونکہ اس کی پراپر اریکشن نہیں ہوگی اور اس میں جب پراپر پینیٹریشن نہیں ہوگی تو پھر اس کی جو سپرمز ہیں وہ اپنے ٹارگیٹڈ ایریا پر نہیں پہنچیں گے، اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ مریضوں کو بھی جمع ہی ان کا جو لنگ ہے وہ گر جاتا ہے، یعنی اس میں اریکشن ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کبھی کبھی اس میں ریڈنس بھی آ سکتی ہے، کبھی اس میں ایچنگ بھی ہو سکتی ہے، اس میں پین بھی ہو سکتا ہے، اور بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ جب وہ اگر پراپر تھوڑی بہت اریکشن زیادہ ہو جائے تو ان کے لنگ میں بہت زیادہ درد بھی اس سے دکھنے کو ملتا ہے۔ ویور، جیسے میں آپ سے ہر ویڈیو میں عرض کرتا ہوں کہ آپ لوگ کبھی بھی سیلف میڈیکیشن نہ کیا کریں اور اپنے کسی بھی نزدیکی کمپیٹنٹ ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے ضرور ملیں اگر آپ کو ایسا مسئلہ ہو۔ لیکن یہاں میں آپ کے کانشیس کے لیے جو نوجوان بچے ہوتے ہیں ان بیچاروں والوں میں تھوڑا بہت ٹیڑھا پن ہوتا ہے، یعنی مشزنی سے یا کوئی اور مسئلے سے تھوڑا بہت ہوتا ہے، اس میں کوئی پلاک نہیں ہوتا، کوئی فیبروسس نہیں ہوا ہوتا، کوئی اس میں اسکار ٹیشوز نہیں ہوتے، تو وہ اس کو اس طرح اس سائڈ میں اتنا زیادہ سیریس نہ لیں، ٹھیک ہے۔ جو پیرانی ڈیزیز ہے اس میں کرو جو ہوتا ہے وہ بڑا واضح نظر آتا ہے، اور اگر آپ اس کا الٹرا ساؤنڈ کرائیں، پینائل الٹرا ساؤنڈ کرائیں، تو اس میں آپ کو واضح طور پر نظر آ جائے گا کہ یہاں ٹیشو فیبروسس بھی ہو چکا ہے اور پلاک سا موجود ہے، تو اس کو پیرانی ڈیزیز کہتے ہیں اور اس کا علاج کرنا چاہیے۔ علاج تھوڑا ٹائم لیتا ہے، 5 to 6 month up to 8 month، یعنی 8 مہینے تک بھی کیس جا سکتے، کیونکہ ایک کام آپ دوائی سے کر رہے ہیں تو اس میں ڈیفینیٹلی تھوڑا بہت ٹائم لگے گا۔ یہ کوئی جادو کی پڑیا نہیں ہے کہ آپ نے ایک رات کو لی اور صبح آپ ٹھیک ٹھاک ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کیونکہ اس ٹیشوز کو آپ نے میڈیسن سے ہی صحیح کرنا ہے، اس کی جو کرو ہے اس کو آپ نے ختم کرنا ہے۔ میں یہاں آپ کو میڈیسن کے کچھ نام بتا دیتا ہوں جو کافی سارا ان ٹائپ کے فیبروسس اور سکارز میں یوز ہوتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلی میڈیسن جو ہے وہ ہے کیلکیریا فلور 6x طاقت میں، یہ 3 گولیاں 3 ٹائم پیشنٹ لے سکتا ہے۔ اس کے علاوہ توجا جو ہے اس میں میازم دیکھنا چاہیے، اگر اس کا سائیکوسس میازم بھی آ رہا ہے اور پیرانیز ڈیزیز بھی ہے تو توجا 10 میں ایک خوراک دے کر اس کے بعد اور علامات کے مطابق ادویات دے سکتے ہیں۔ سائیڈونا والگیرس ہے، اوسونوموڈیم ہے، اس کے علاوہ ایگنس کاسٹ ہے، اس کے علاوہ جو سٹیفیسائیگیریا ہے وہ اس میں بہت اچھا کام کرتا ہے۔ تائیوسائنامین 3x میں جو سکارز کے لیے بہت مشہور دوائی ہے وہ بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اس کے علاوہ چوٹ کی ہسٹری ہے تو اس میں آرنیکا بہت ویل نون میڈیسن ہے، آرنیکا آپ 30-200 میں کھا بھی سکتے ہیں، آرنیکا کا آئنمنٹ بھی آپ لگا سکتے ہیں، بلکہ یہ بہتر ہوگا کہ آئنمنٹ میں آرنیکا اور کیلکیریا فلور آئنمنٹ دونوں آپ مکس کر کے لگائیں تو اس سے درد بھی رفع ہوگا، کیلائٹس بھی ختم ہوں گی، سکار بھی ڈیزولو ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو علامت پیرانیز ڈیزیز میں آپ کو نظر آتا ہے اسی علامت کی اگر دوائی آپ مریض کو دیں گے تو مریض بہت جلد صحت یاب ہو جائے گا۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔